तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज की इस खास वीडियो में हम आपको 13 ऐसी निशानियों के बारे में बताने वाले हैं जिनमें से अगर एक भी आपके ऊपर निशानी होती है, एक निशानी भी होती है, तो आप फौरन समझ जाइए कि आपके ऊपर जादू है या आपके ऊपर कोई जादू करवा रहा है, यानी कि आपके ऊपर जादू का असर है। और हर इंसान अपने अंदर ये 13 निशानियां जरूर चेक कर लें। कभी कभी ऐसा होता है कि कोई इंसान या हमारा कोई दुश्मन या हमसे कोई हसद रखने वाला, हमसे जलने वाला या हमसे नफरत करने वाला, या ऐसा दुश्मन जिसके बारे में हमें पता भी नहीं होता, वो हमारे ऊपर जादू करवाता है, हमारे ऊपर जादू करा देता है, लेकिन हमें पता भी नहीं होता। और जब हमें पता चलता है तो हम जादू की 3rd स्टेज पर आ चुके होते हैं, यानी कि जादू एक किस्म का स्लो पॉइजन होता है जो धीरे धीरे हमारी जिस्म में, हमारे वजूद में असरअंदाज होता है। एकदम से फौरी असर नहीं करता, ये धीरे धीरे इंसान को खोखला करता है। जादू धीरे धीरे इंसान को तबाह करता है, जादू धीरे धीरे इंसान को बर्बादी की तरफ लेकर आता है, तबाही के पास ले जाता है, यहाँ तक कि जादू से इंसान की मौत भी हो जाती है। जादू के जरिए खतरनाक से खतरनाक बीमारियां हो जाती हैं, इंसान बीमारियों में मुब्तला हो जाता है, बीमारियां मुहलिक हो जाती हैं। कभी कभार ऐसा होता है कि इंसान ऐसे आखिरी स्टेज पर आ जाता है कि फिर उसको कुछ समझ नहीं आता, फिर कोई इलाज करने वाला भी नहीं मिलता और इंसान इसी तरह से ख़त्म हो जाता है, यानी इंसान पूरे तरीके से बर्बाद हो जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, ये जो 13 निशानियां हम आपको बताने वाले हैं, आपके सामने रखने वाले हैं, आप इन 13 निशानियों को आसानी से समझ सकते हैं। ये वीडियो बड़ी मेहनत से बनाई गई है ताकि आप तक आपकी ज़रूरत की मालूमात पहुंच सके, और अगर कोई इसमें मुब्तला है तो वो बच सके, सही वक्त पे अपना इलाज करवा सके, अपनी परेशानियों से छुटकारा पा सके और शिफायाब हो सके। तो इसलिए इस वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखिए। आपके लिए वीडियो बनी है, बहुत मेहनत की गई है आप तक ज़रूरी मालूमात पहुंचाने के लिए, इसलिए लाइक करना तो बनता है। इस वीडियो को आप सभी एक लाइक ज़रूर कर दें, इतनी आपकी ज़रूरत की वीडियो है। अगर इस वीडियो पे लाइक नहीं होगा तो किस वीडियो पे लाइक होगा? आज की इस वीडियो का टारगेट है 1 लाख लाइक्स, आप सभी ज़रूर कर सकते हैं, तो फ़ौरन आप लाइक कर दें ताकि उन 1 लाख लाइक करने वालों में आप भी शामिल हों। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें ताकि ये वीडियो और भी किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सके। बराए मेहरबानी इस वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला ज़रूर बढ़ाइए। अब मैं आपको ये बताते चलूं कि अगर इन 13 निशानियों में से कोई एक भी निशानी आपके ऊपर जाहिर होती है, आपको दिखती है अपने अंदर या अपने घर में किसी के ऊपर, तो आप कहेंगे कि रिजवान भाई अब हम क्या करें? तो आज की इस वीडियो में हम आपको इसका इलाज भी इंशाअल्लाह ताला बताएंगे। ये वीडियो आपकी बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, हमने आपसे कहा ना, इसलिए ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, आपकी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी ये वीडियो है, बहुत काम की वीडियो है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देख लें, शुरू से लेकर आखिर तक। यानी कि अगर आपको अपने ऊपर दिखता है ऐसा कोई चीज़, ऐसी कोई निशानी, और आपको लगता है कि आपके ऊपर जादू है या हो सकता है, तो हम आपको इसी वीडियो में एक ऐसा वजीफा बताएंगे जिसको आप सभी कर लीजिएगा। इस वजीफे को आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला किसी भी तरीके का जादू होगा तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के फजलो करम से आप उससे हिफाजत महफूज रहेंगे, उससे अल्लाह पाक की हिफाजत में रहेंगे, वो जादू कट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो हम जानते हैं कि वो 13 निशानियां कौन सी हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हम आपको बताते चलें, इस चैनल पर आपकी बहुत ज़रूरतमंद वीडियोस, आपकी ज़रूरत की बहुत वीडियोस आती हैं। आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी
वीडियोस अपलोड होती हैं, वजीफ़े आप जानते हैं, अमल जानते हैं, बहुत इल्मी और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती हैं, आपकी परेशानियों का हल आपको इस चैनल पर मिलता है। इसलिए आप सभी से गुजारिश है कि नीचे लाल रंग का एक सब्सक्राइब का बटन होगा, रेड कलर का बटन जरूर दबा करके आप हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। साथ ही साथ बगल में एक बेल आइकन होगा, यानी 1 घंटे का निशान होगा, उसे भी दबा करके आप सभी हजरात ऑल पे प्रेस कर लें। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें। हम फिर बता देते हैं 1 लाख टारगेट है इस वीडियो को लाइक करने का, तो ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और ये वीडियो दूसरों तक पहुंचे, किसी परेशान हाल तक। तो हम आपको बता दें, अच्छी बात को फैलाना सदका जारिया है। आपकी एक शेयर से किसी का भला हो सकता है, किसी की जिंदगी की परेशानी दूर हो सकती है, किसी का मसला हल हो सकता है, किसी कोई मुसीबत से छूट सकता है, निकल सकता है। इसलिए आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। आप तक वीडियो पहुंच गई तो इसे आगे भी ज़रूर फैलाएं, अपने तक ना रखें। इसलिए अपने तमाम दोस्तों में, रिश्तेदारों में, पड़ोसियों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें, ज़रूर शेयर कर दें। आपकी एक शेयर से ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है, इसलिए इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दें, आगे ज़रूर बढ़ाएं। तो आइए हम सभी मिलकर वीडियो में आगे बढ़ते हैं वजीफे की तरफ और इन निशानियों को के बारे में भी जानते हैं कि आखिर ये 13 निशानियाँ कौन सी हैं कि जो जादू होता है तो जाहिर होती हैं। तो आइए इन निशानियों को अच्छे से आसान शब्दों में, आसान लफ्जों में जानते हैं, समझते हैं। नंबर 1, आंख के नीचे काले धब्बे पड़ जाना। जी हाँ, अक्सर ये निशानी लोगों में जाहिर होती है, लोगों में दिखती है। जिसके ऊपर जादू होता है उसके आंख के नीचे काले काले धब्बे से पड़ जाते हैं। बहुत सारे लोगों के ऊपर जादू की वजह से ये निशानी है, अलामत जाहिर होती है, ये साइंस है, ये सिम्टम्स हैं। और लोग ये समझ रहे होते हैं कि शायद हमारी नींद पूरी नहीं हो रही है, इसकी वजह से काले धब्बे पड़ गए होंगे। लेकिन ऐसा नहीं होता। आंखों के नीचे लगातार काले धब्बों का पड़ जाना और किसी भी दवा से उनका न जाना, ये याद रखें जादू की निशानी है। आप लोग समझ जाइए कि आपके ऊपर जादू हो सकता है। नंबर 2, काले कौवे का मंडराना। यानी जिस शख्स के ऊपर जादू होगा, जिस इंसान के ऊपर जादू होगा, वो इंसान, वो शख्स जैसे ही अपने घर से बाहर निकलेगा, घर से जैसे ही वो बाहर आएगा, बाहर कहीं जाएगा, उसके ऊपर काले कौवे मंडराना शुरू कर देंगे। यानी जैसे ही वो अपने घर से कदम बाहर निकालता है, काले कौवे उसके ऊपर मंडराने लगेंगे। आप लोग इस चीज को नोट नहीं करते हैं, लेकिन आप लोग एक बार मेरे कहने से इसको नोट करके देखिएगा और जरूर चेक कीजिएगा कि कौवे आप लोगों के ऊपर मंडराते हैं या नहीं। याद रहे कि अगर आप लोगों के ऊपर कौवे मंडराती हैं और ऐसा आप लोगों के साथ रोज होता है, तो आप लोग समझ जाइए कि आपके ऊपर या जिसके ऊपर कौवे ऐसे मंडराते हैं रोजाना, उसके ऊपर जादू का असर है। नंबर 3, चेहरे की चमक खत्म हो जाना। कुछ लोगों के चेहरे बदरौनक हो जाते हैं, चेहरे की रौनक खत्म हो जाती है, लेकिन उसमें उन लोगों की कोई गलती नहीं होती। उनके चेहरे मुरझाए रहते हैं, चेहरे की चमक रौनक चली जाती है। इसमें गलती उन लोगों की होती है जो उनके ऊपर जादू करवाते हैं। कुछ लोग होते हैं जलने वाले, नफरत करने वाले, बुग़्ज़ रखने वाले, हसद करने वाले, और वो जादू करवा कर लोगों की दुनिया तो बर्बाद करते हैं, अपनी आखिरत बर्बाद कर लेते हैं। कुछ दुश्मन होते हैं जो लोगों के ऊपर जादू करवा देते हैं,
ان کی ترقی سے جلتے ہیں یا ان کو کامیاب دیکھنا نہیں چاہتے یا ان سے کسی بات کا انتقام یا بدلہ لینا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ ایسے لوگوں سے سترک رہیں۔ جس شخص کے اوپر بھی جادو ہوگا اس کے چہرے کا نور ختم ہو جائے گا، چہرے کا نور ختم نہیں ہوگا، اس کی رونق ختم ہو جائے گی، اس کی چمک چلی جائے گی، یعنی اس کا چہرہ آپ کو عجیب دکھے گا، پہلے جیسا نہیں ہوگا، پہلے جیسی چمک رونق نہیں ہوگی۔ ایسا نہیں کہ کسی گناہ کی وجہ سے ایسا ہوگا، وہ جادو کی وجہ سے ہوگا، کیونکہ وہ بیمار ہوگا، وہ بیماری کی علامت سمٹم ظاہر ہوگی، اس کے سائنس ہوں گے، وہ ان کی نشانی ہوں گی، اس کی علامات ہوں گی جو جادو کی وجہ سے ہوئی ہوگی۔ نمبر 4، بیماریوں میں گھرے رہنا اور کبھی کبھی دوا کا اثر نہ ہونا، یعنی بیماریاں ہی بیماریاں ہوں اور دوائیں اثر نہ کر رہی ہوں۔ کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ڈاکٹرز ڈائگنوز نہیں کر پا رہے کہ آخر بیماری کیا ہے۔ دیکھیں، سردی، بخار، نزلہ، کھانسی، یہ سب تو عام سی بات ہے۔ کبھی کبھی ہمارے اوپر یا موسم کی وجہ سے سردی ہو جاتا ہے، بخار لگ جاتا ہے، نزلہ شروع ہو جاتا ہے، کھانسی ہو جاتی ہے، یا کبھی کبھی پیٹ درد ہو جاتا ہے۔ ایسی میں بیماریوں کی بات نہیں کر رہا، یعنی کبھی کبھار کی ہلکی پھلکی بیماریوں کی بات میں نہیں کر رہا۔ آپ لوگ لگاتار بیماریوں میں مبتلا ہیں، آپ لوگ اس کا علاج کرا رہے ہیں، لیکن آپ لوگوں کو کوئی بھی دوا اس مرض میں، اس بیماری میں کام ہی نہیں دے رہی، فائدہ ہی نہیں ہو رہا۔ اگر ایسا ہے تو آپ لوگ فوراً سمجھ جائیے کہ آپ لوگوں کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ اچھا، ایسا تب بھی ہوتا ہے جب آسیبی معاملات ہوتے ہیں، یعنی انسان کے اوپر کسی چیز کا سایہ ہوتا ہے، یعنی جن کا اثر ہوتا ہے، جنات کا، تب بھی ایسا ہوتا ہے، اور جادو سے بھی ایسا ہوتا ہے، کیونکہ جب جادو انسان کے شریر میں، انسان کے جسم میں صلاحیت کرتی ہے تو پھر وہ ایسی بیماریاں ظاہر ہوتی ہیں، اور ایسی پرابلمز ہوتی ہیں کہ سمجھ ہی نہیں آتا کیا بیماری ہے۔ نمبر 5، وزن کا کم ہوتے جانا۔ آپ لوگ پہلے صحت میں صحیح تھے، تندرست تھے، لیکن ہلکے ہلکے، دھیرے دھیرے آپ لوگوں کا وزن کم ہوتے چلا جا رہا ہے، اور آپ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ پتہ نہیں کس وجہ سے ہمارا وزن، ہم لوگوں کا وزن کم ہو رہا ہے۔ آپ لوگ کسی اچھے علاج کرنے والے روحانی معالج سے رابطہ کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو، اگر لگاتار ایسا ہوتا ہے تو۔ نمبر 6، دیکھ کر کے کتوں کا بھونکنا۔ جی ہاں، جس انسان کے اوپر، جس شخص کے اوپر جادو ہوگا، اس کو دیکھ کر کے کتے بھونکنا شروع ہو جائیں گے، یعنی کہ جب بھی آپ لوگ اپنے گھر سے قدم باہر نکالتے ہیں اور آپ لوگ اپنے گھر سے باہر جاتے ہیں تو آپ لوگوں کے اوپر کتے بھونکنا شروع ہو جائیں گے۔ مطلب ایک تو ہوتا ہے آپ گزریں گے تو کتے بھونکتے ہیں، ان کی عادت ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھار آپ کو دیکھ کر کئی کتے بھونکنے لگے، آپ کو عجیب محسوس ہو، کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے جس شخص کے اوپر جادو ہوتا ہے اس کے ساتھ میں بہت بری بلائیں چلتی ہیں، اور یہ بری بلائیں بے زبان جانوروں کو دکھتی ہیں، اور کتے ان بری بلاؤں کو دیکھ کر بھونکتے ہیں، آپ کے اوپر بھونکتے ہیں۔ نمبر 7، ہر کام میں رکاوٹ آنا۔ جی ہاں، کیا کہا میں نے؟ ہر کام میں رکاوٹ آنا۔ آپ لوگ کوئی بھی کام شروع کر رہے ہیں، کوئی بھی، اور آپ لوگوں کا کام نہیں بن رہا ہے، اور آپ لوگ دن بدن نقصان میں جا رہے ہیں، نقصان کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو۔ اس کیس میں بھی آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو سکتا ہے، کیونکہ جادو کی وجہ سے کاموں میں بندشیں لگ جاتی ہیں، کاروبار میں بندشیں لگ جاتی ہیں، اور معاملات ٹھپ کر کے رکنا شروع ہو جاتے ہیں، سب کچھ گڑبڑ ہونا، بگڑنا شروع ہو جاتا ہے، ہو رہے کام اٹک جاتے ہیں، رکاوٹیں آ جاتی ہیں، اور بنے کام بگڑ جاتے ہیں۔ نمبر 8، اکیلے میں اپنے آپ سے بات کرنا۔ جو شخص اپنے آپ سے اکیلے میں بات کرے تو ایسا جادو کے مریض بھی کرتے ہیں۔ اچھا، ایسا دماغی سلطنت کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، مینٹلی بھی ہوتا ہے، ضروری نہیں کہ جادو ہی ہو۔ بہت سارے لوگ ایسے بچپن سے ہی ان کی عادت ہوتی ہے کہ وہ خود اکیلے رہتے ہیں تو خود سوچنے لگتے ہیں، کبھی کبھی کچھ بولنے لگتے ہیں،
لیکن ایک ہوتا ہے اپنے آپ سے بات کرنا، خود سے بات کرنا، تو یہ ایک نشانی جادو کی وجہ سے بھی ظاہر ہوتی ہے۔ میں نے پہلے بھی کہہ دیا کہ بہت سارے لوگوں کی ایسی عادت ہوتی ہے، وہ خود اکیلے رہتے ہیں تو بڑبڑاتے ہیں، کچھ کہتے ہیں، یا کچھ وہ سوچنے لگتے ہیں، کچھ یاد کرنے لگتے ہیں، کچھ بولنے لگتے ہیں۔ ایسا دماغ کی وجہ سے بھی ہوتا ہے اور ایسے جادو کی وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ نمبر 9، پیشاب میں بدبو آنا، یعنی پیشاب تو ہے ہی ناپاک چیز، لیکن جس شخص کے اوپر جادو ہوگا اس کے پیشاب سے بہت بدبو آئے گی۔ ایسی بدبو آئے گی کہ اگر وہ ٹوائلٹ سے نکلتا ہے تو اس کے اندر کوئی جانے کی ہمت نہیں کرے گا، بہت دیر تک گندی بدبو آئے گی، اس کے پیشاب میں اتنی بدبو آئے گی۔ اگر آپ لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے تو آپ لوگ سمجھ جائیے کہ جادو کا اثر ہو سکتا ہے۔ یہ میں نشانیاں بتا رہا ہوں، ضروری نہیں کہ ایک نشانی ظاہر ہوئی تو جادو ہی ہے، کسی اور ریزن سے ظاہر ہو سکتی ہے، اس لیے آپ ان سبھی نشانیوں کو پہلے دھیان سے سنیں سمجھیں۔ نمبر 10، انسان کا چڑچڑا ہو جانا۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے والد یا والدہ، یعنی آپ کے ماں باپ، آپ کے والدین، آپ کے پیرنٹس آپ سے ڈھنگ سے بات کرتے ہیں، لیکن آپ پھر بھی ان سے ٹھیک سے بات نہیں کر رہے۔ کیا کوئی شخص اپنی بیوی پہ چڑچڑا ہوا ہے، بیوی بات بات میں چڑچڑی ہوئی ہے، یا آپ اپنے بچوں پہ چڑچڑے ہوئے ہیں، بات بات پہ آپ کو چڑچڑاہٹ آتی ہے، ایسا جادو کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جادو کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے، ایسا آسیب کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، شیاطین خبیث ارواحوں کی وجہ سے بھی ہوتا ہے۔ کبھی کبھار تو کوئی شخص آپ کے بھلے کے لیے آپ کی اچھائی کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن وہی چیز آپ لوگوں کو بری لگ رہی ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے تو آپ لوگ سمجھ جائیے کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے۔ نمبر 11، قبض اور گیس کی بیماری ہو جانا۔ دیکھیے، ایک گیس اور قبض یہ تو نارمل سی چیز ہے، کبھی بنا کبھی نہیں بنا، لیکن ہمیشہ قبض اور گیس کی بیماری رہنا یا ہمیشہ پیٹ کی بیماری رہنا، میں یہاں کبھی کبھی کی باتیں نہیں کر رہا ہوں، جی ہاں، میں آپ کے سامنے کلیئر کر دوں، ہمیشہ قبض اور گیس کی بیماری رہنا، تو یہ بھی جادو کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ آپ کے اوپر کوئی جادو کروا رہا ہے یا آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے۔ نمبر 12، ہر وقت سست رہنا، یعنی ہر وقت سستی چھائی رہنا۔ جادو والے انسان کو ہمیشہ دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ پتہ نہیں شاید ابھی سو کر اٹھا ہے، یا اس کے جسم کی سستی ختم نہیں ہوتی، اس شخص کو خود بھی تھکان محسوس ہوتا ہے، جوڑوں میں تھکان محسوس ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہ بہت کام کر کے آیا ہے، بہت تھک گیا ہے، یا اسے کام کرنا ہی نہیں بنتا، وہ تھکاوٹ محسوس کرتا ہے، سوئے گا، آرام کرے گا، آرام کر کے اٹھے گا، پھر اسے تھکاوٹ محسوس ہوگی، وہ سستی سے پریشان ہو جائے گا۔ تو ایسا اگر آپ کے ساتھ بھی ہے تو آپ لوگ سمجھ جائیے کہ آپ کے اوپر بھی جادو کا اثر ہے، یا کوئی کروا رہا ہے، یا آپ ایسی جگہ پر ہیں جہاں جادو کا اثر ہے یا جہاں شیاطین ہے، شیطان ہے۔ نمبر 13، نماز میں دل نہ لگنا۔ اکثر ہم لوگ نماز پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن نماز میں دل نہیں لگتا اور عبادتوں میں سستی ہوتی ہے، یہ بھی جادو کی وجہ سے ہوتا ہے۔ نماز میں دنیا بھر کے خیالات آتے ہیں، وسوسے آتے ہیں، نماز کے بارے میں وسوسے آتے ہیں، نماز پڑھنے کا دل نہیں کرتا۔ یاد رہے، نماز پنجگانہ فرض ہے، پانچوں وقت کی نمازیں مسلمان پر فرض ہیں، ان کے فرض کا انکار کرنے والا کافر ہے، اور نمازوں کو نہ پڑھنے والا بہت بڑا گنہگار ہے، فاسق ہے۔ یاد رہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، اس لیے نماز تو آپ کو کسی بھی حال میں کسی بھی صورت میں پڑھنا ہے، چاہے آپ کے اوپر جادو ہو، چاہے آپ بیمار ہو، چاہے آپ تکلیف میں ہو، نماز فرض ہے ہر حال میں۔ میں آپ کو جادو کی ایک نشانی بتا رہا ہوں کہ جادو کی وجہ سے یہ بھی ایک نقصان ہوتا ہے کہ عبادتوں میں دل نہیں لگتا۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، یہ 13 علامات، یہ 13 نشانیاں ایسی ہیں جو جادو کے اثر کو بتاتی ہیں، یا جس کے اوپر جادو ہوتا ہے تو یہ نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ کچھ نشانی ہو سکتی ہے کسی اور ریزن سے ظاہر ہو جائے، ہو سکتا ہے غفلت کی وجہ سے نماز میں دل نہ لگے،
ہو سکتا ہے کہ بہت زیادہ جاگنے کی وجہ سے آنکھ کے نیچے کالے دھبے پڑ جائیں، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی بھی نشانی کسی اور ریزن سے ہو جائے، دماغی حالت کی وجہ سے، مینٹلی کسی بیماری کی وجہ سے، لیکن جادو کی وجہ سے بھی یہ ساری نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں، تو آپ کو کسی اچھے عامل سے رابطہ کر کے ان کے بارے میں پتہ کرنا چاہیے، علاج کروانا چاہیے۔ اب آپ کہہ رہے تھے کہ رضوان بھائی، آپ کہیں گے کہ رضوان بھائی آپ نے وظیفہ بتانے کو کہا تھا، تو ہم کون سا وظیفہ کریں؟ اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ آپ لوگ دھیان سے سمجھیے۔ اس وظیفے سے آپ کسی بھی طرح کا جادو ختم کر سکتے ہیں۔ آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ کو پانی لینا ہے، ایک بوتل میں پانی لے لیں یا ایک جگ میں، ٹھیک ہے؟ سب سے پہلے آپ 11 بار درود شریف پڑھیں، بہتر ہوگا درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود ابراہیمی ہے جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ قاعدہ اخیرہ میں نماز میں پڑھتے ہیں ہم لوگ سلام پھیرنے سے پہلے، تحیات کے بعد جب ہم قاعدے میں بیٹھتے ہیں تو اسے آپ 11 بار پڑھیں۔ اور اگر آپ کو درود ابراہیمی نہ یاد ہو آپ میں سے کسی کو، تو آپ لوگ کوئی سی بھی درود شریف پڑھ لیں۔ کوئی مختصر درود شریف یاد ہے، کوئی چھوٹی درود پاک، تو آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جی ہاں، آپ صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جی ہاں، یہ بھی درود پاک ہے، آپ اسے بھی پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ٹھیک ہے؟ تو آپ یہ پڑھ لیں، یا آپ یہ بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد۔ آپ یہ درود پاک بھی 11 بار پڑھ سکتے ہیں، تو 3 بار پڑھ لیں، بہتر ہوگا 11 بار پڑھیں، ٹھیک ہے؟ 11 بار درود شریف پڑھ لیں، اور پانی پر، یعنی جو بوتل لیا ہے آپ نے، پانی بھرا ہے، اس میں بڑے سے بوتل میں پانی لے لیں، اس میں دم کر لیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ یہ کریں کہ 1100 بار، جی ہاں آپ کو تھوڑی سی محنت کرنی ہوگی، آپ تسبیح لے لیں، 1100 بار آپ کو پڑھنا ہے۔ کیا؟ یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ، دھیان سے سنیں، یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ، یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ۔ ہم نے آپ کو کئی بار پڑھ کر سنایا، آپ کو 1100 بار پڑھنا ہے۔ آپ دل میں یہ خیال رکھیں کہ اللہ کے حکم سے اللہ کے پیارے ولی، پیروں کے پیر حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی مدد فرمائیں گے، آپ کی مشکل کشائی فرمائیں گے، اور غوث اعظم کے صدقے میں آپ کو جادو سے، شیاطین سے اور ہر بلا سے نجات مل جائے گی، ہر بیماری سے نجات مل جائے گی، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو آپ کو 1100 بار پڑھنا ہے۔ کیا؟ یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ، شیئا للہ، دھیان ہے، یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ، یہ ہو گیا 1 بار۔ یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ، یہ ہو گیا 2 بار۔ یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ، یہ ہو گیا آپ کا 3 بار۔ ایسے ہی آپ پورے پڑھیں 1100 بار، پورے یقین کے ساتھ پڑھیں کہ اس کے بعد آپ کو اپنے پریشانی سے چھٹکارا ملنے والا ہے۔ 1100 بار آپ پڑھیں، پانی پر دم کر دیں، اور اگر مریض ہو کوئی یا جس کو آپ کے اوپر شک ہوگی، جس کے اوپر جادو جنات ہے، اس کو بھی سامنے بیٹھا لیں۔ اگر آپ کو اپنے اوپر شک ہے کہ آپ کے اوپر بھی ہو سکتا ہے، تو آپ اپنے اوپر بھی دم کر لیں۔ پانی پر دم کرنے کے بعد پھر آپ کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ہے، اللہ سے باتیں کریں کہ اے مولا، تو ہی ہمارا رب ہے، ہم تجھی سے مانگتے ہیں، بے شک تو ہی سارے جہاں کا خالق و مالک ہے، تو ہی ہر پریشانی سے چھٹکارا دینے والا ہے۔ اے اللہ، میں تیری بندی یا میں تیرا بندہ تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے مولا دعا کر رہے ہیں
तुझसे मांग रहे हैं अल्लाह अज़्ज़ व जल हम पर रहम फरमा और इन शयातीन से, खबीसों से, जादुओं से हमारी हिफाजत फरमा। जादू से और शयातीन के शर से, वबाओं से, बीमारियों से, मुसीबतों से, आफतों, बलाओं से हमारी हिफाजत फरमा। शयातीन जिन्नात के शर से, जादू टोने के शर से, नजर बद के शर से हमारी हिफाजत फरमा। और जो बला हम पर आई हमें से छुटकारा अता फरमा। हमें जादू से, हमें जिन्नात से, शयातीन से छुटकारा अता फरमा, हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह की बारगाह में रो रो कर दुआ करना है और दुआ करने के बाद आपको पानी पर दम कर देना है। जी हाँ, दुआ करें और दुआ करने के बाद आखिर में भी 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ लें। वही वाली दुरूद पाक जो आपने शुरू में पढ़ी थी आखिर में भी पढ़ें। दुआ करें, 11 बार दुरूद शरीफ आखिर में पढ़ें, फिर पानी पर दम कर दें। मरीज हो या आप हो तो आप अपने ऊपर भी दम कर लें। अगर परिवार है तो सबके ऊपर दम कर लें। अपने हाथों के दोनों हथेलियों पर दम करके अपने जिस्म पर मल लें। ठीक है। अब उस पानी को आपको मरीज को पिलाना है 11 दिन तक और उस पानी को अपने घर के हर कोने में छिड़कें 11 दिन तक। याद रहे, कोने में छिड़कने से हमारा मतलब यह है कि आपको पानी जमीन पर नहीं जाना चाहिए। थोड़ा थोड़ा पानी लें और दीवार पर छिड़कें, ऊंचाई पर, ऐसी हाइट पर छिड़कें कि पानी जमीन पर ना गिरे। अगर जमीन पर गिरेगा तो पानी की बेअदबी होगी, क्योंकि उस पानी पर आपने दुरूद पाक पढ़ा है, दुआ करके दम किया है और अल्लाह के प्यारे वली हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदी अल्लाह तआला अन्हु का नाम मुबारक पढ़कर दम किया है। इसलिए उसका अदब करें। जब आप अदब के साथ ये काम करेंगे तो आपको गौस पाक के सदक़े में इंशाअल्लाह आपका मसला हल होगा और आपको अपने परेशानी से छुटकारा मिलेगी। आप जब दुआ करें तो गौस पाक के वसीले से दुआ करें, गौस पाक का वास्ता देकर अल्लाह से दुआ करें कि मौला गौस पाक के तूफैल हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रदी अल्लाह तआला अन्हु के सदक़े में हमारा यह मसला हल फरमा दे। अपनी आप हाजतों के लिए भी दुआ करें, अल्लाह हमारी इन हाजतों को पूरा फरमा दे, मेरी इन दुआओं को कबूल फरमा ले। ठीक है। तो पानी को आपको हर घर में छिड़कना है। जिधर गंदगी हो उधर ना छिड़कें, जिधर टॉयलेट हो, बाथरूम हो, इन जगहों पर ना छिड़कें। अपने कमरों में छिड़क लें। आप साफ जो कोने हों उनमें ऊंचाई पर छिड़क लें। चाहें तो आप अपने छत की दीवारों पर भी ऊपर छिड़क सकते हैं, लेकिन जमीन पर नहीं आना चाहिए। फ्लोर पर भी, छत के फ्लोर पर भी नहीं आना चाहिए, छत पे नहीं गिरना चाहिए, जमीन पर भी नहीं गिरना चाहिए। दीवारों के कोनों पर आप दम करें और पानी को मरीज को पिलाएं और इस पानी को रखे रहें। आप जब भी कोई मसला हो, परेशानी हो, बीमारी हो, इस पानी को पिलाएं। इंशाअल्लाह ताला फौरन वो मसला हल हो जाएगा। आप अपनी आंखों से देखेंगे। बस आपको पढ़ना क्या है, या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शैअन लिल्लाह। अल्लाह के वली का नाम अपने जुबान पर जब आप लाएंगे तो अल्लाह ताला जहां अल्लाह के वलियों का जिक्र होता है वहां से मुसीबतें और बलाएं हटा देता है। वहां फरिश्ते आते हैं, वहां अल्लाह की रहमतें बरसती हैं। तो आप ये अमल करें इंशाअल्लाह ताला। बहुत पावरफुल वजीफा, बहुत पावरफुल अमल मैंने आपको ये बता दिया है। आप खुद इसे करेंगे, फिर अपनी आंखों से देखेंगे, फिर इंशाअल्लाह आप मुझे जिंदगी भर दुआएं देंगे। याद रहे कि ये अमल, ये वजीफा आप नापाकी की हालत में ना करें, बिना वजू के ना करें। मेरी बहनें भी कर सकती हैं, मेरे भाई भी कर सकते हैं, मेरी माएँ भी कर सकती हैं। बस आप तभी करें जब आप पाक साफ हों और बावजू हों, यानी पाक साफ हों और वजू भी कर लें। इंशाअल्लाह ताला आपको आपका मसला हल हो जाएगा। आपको जादू जिन्नात से हिफाजत में रहेंगे आप। अगर जादू होगा, नजर बद होगी, बुरी नज़र भी होगी तो वो ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। सब ख़त्म हो जाएंगे मसाइल आपके और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के फजलो करम से घर में बरकतें होंगी। आपके रोज़ी रिज़्क़ में भी बरकतें होंगी, आपकी हाजतें भी पूरी होंगी, घर में खुशहाली भी आएगी, चैन और सुकून और मोहब्बत भी पैदा होगा इंशाअल्लाह ताला। तो मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा कादरी इंशाअल्लाह ताला ऐसी किसी प्यारी वीडियो में फिर मिलूंगा। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हम सब की परेशानियों को दूर फरमाए, हम सब के घरों में रोज़ी रिज़्क़ में खूब बरकतें अता फरमाए। हमारी इन जादू से, शयातीन से, खबीसों से ही अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए और अपने वलियों से मोहब्बत करने वाला बनाए। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी सरकार गौस आज़म दस्तगीर रदी अल्लाह तआला अन्हु के सदक़े में हमें दुनिया और आखिरत की खूब कामयाबियाँ अता फरमाए, रूहानियत की खूब कामयाबियाँ अता फरमाए, हमारा ईमान पे खात्मा नसीब फरमाए, रोज़े महशर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शफात नसीब फरमाए, जन्नतुल फिरदौस में सरकार करीम अलैहिस्सलातु वल तस्लीम का पड़ोस नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन बिजाहिन नबिय्यिल अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।
कमेंट बॉक्स में जाइए, आज ही अभी आमीन टाइप कीजिए। अभी दुआ पे भी आप आमीन कहें, क्या पता किसकी जुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए, किसकी दुआ से हमारा मसला हल हो जाए। तो आप सभी अपने लिए जब दुआ किया करें तो तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ करें, अपने माँ बाप के लिए दुआ किया करें, अपने बुजुर्गों के लिए, अपने पीरो मुर्शिद के लिए, अपने उस्तादों के लिए, मुसलमान उस्तादों के लिए दुआ करें। इंशाअल्लाह ताला आप ज़िंदगी में खुशहाल रहेंगे, आप कोई परेशानी आपके करीब नहीं आएगी। जो लोग ये शिकायत करते हैं ना कि हमारे रोज़ी रिस्क में बरकत नहीं, हम बड़े परेशान रहते हैं, जो ये शिकवे करते हैं, तो उन्हें चाहिए कि अपने माँ बाप के लिए दुआ करें। जब आप अपने माँ बाप के लिए दुआ करेंगे फिर आप देखेंगे कैसे दौलत बरस रही है, कैसे घर में बरकतें होंगी इंशाअल्लाह ताला। तो इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं ऐसी किसी प्यारी वीडियो में। दुआओं की गुजारिश, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफिज़।